जो ट्रायल कोर्ट भी देख रहे हैं, हम हाई कोर्ट भी देख रहे हैं कि वहाँ इतना मजबूत केस है लाहौर हाई कोर्ट में, लेकिन और प्रोसिक्यूशन का इतना बुरी तरह पेश कर रहे थे अपना केस, लेकिन उसके बावजूद के बेल डिसमिस हो गई थी। इसलिए हमें आप दिल से बताते हैं, हमें कोई उम्मीद नहीं थी कि हमें सुप्रीम कोर्ट से भी इंसाफ मिलेगा, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि यहाँ उनको आज बेल मिल गई है इमरान खान को। अब एक केस रह गया है। बात सारी ये है कि ये हाई कोर्ट ने क्यों नहीं दिया था इंसाफ, पहले हाई कोर्ट को देना चाहिए था। अव्वल तो ये ट्रायल चलना ही नहीं चाहिए 9 मई की कंस्पिरेसी का, क्योंकि जब ये हवा लगती है इसको हाई कोर्ट में और जब इसको सुना जाता है सुप्रीम कोर्ट में, तो तब जाकर मीडिया भी मौजूद होती है, वकला भी मौजूद होते हैं, सबको पता चलता है कि कितने अहमकाना केस हैं। हाँ, चीफ जस्टिस ने शुरू में पहले दिन कहा था, जिस पे हमें ज़रा नामीद हो गए थे, जब उन्होंने कहा कि इसको मेरिट पे नहीं सुना जाएगा, क्योंकि हाई कोर्ट ने जिसने ये जो बेल डिसमिस की थी, अगर आप सुन लेते, ये जो पुलिस जो पता नहीं वो जो पुलिस वाला जो कहते हैं कि वो कहते हैं हम थे नहीं, और ये कहते हैं कि सोफे के नीचे पीछे छुपा हुआ था, किसी का कहते हैं मेज़ के नीचे छुपा हुआ था, और उसके बावजूद लाहौर हाई कोर्ट ने ये पिटीशन डिसमिस कर दी। इसलिए मैं कहना चाहती हूँ कि अल्लाह का शुक्र है कि आज सुप्रीम कोर्ट ने इसमें बेल दे दी कंस्पिरेसी पे, लेकिन टेक्निकल ग्राउंड्स पे। मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट को इसके मेरिट्स भी सुनने चाहिए थे, ताकि जिन्होंने ये झूठ बोला है, जिन्होंने ये झूठी गवाहियाँ दी हैं, उनको इबरतनाक सज़ा, कि हमारी डिमांड होनी चाहिए कि उनको इबरतनाक सज़ा मिले, क्योंकि नाहक लोग कैद में इतना अरसा गुजार चुके हैं, 2 सालों से 2.5 सालों से जेलों में बैठे हैं। एक ये बात। दूसरी बात यह है कि अब रह गया एक इमरान खान और बुशरा बीबी का एक केस है, और वो है अलकादिर। आप सबको पता होगा कि हम कितनी दफ़ा आए हैं लाहौर हाई कोर्ट, हम यहाँ आके कितने पूरे मतलब MNAs आते हैं, MP इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कोर्ट हो जाती हूँ, कितने कोर्ट हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। चीफ जस्टिस डोगर के पास कितनी दफ़ा सारे MNAs MPs सारे लेजिस्लेचर्स आते हैं, लॉयर्स आते हैं, सिर्फ एक तारीख मांगने के लिए, और जस्टिस साहब तारीख नहीं देते। पहले उन्होंने 3-4 दफ़ा तारीखें दी और उनसे वो बैकआउट कर गए थे, और उसके बाद उन्होंने सोचा कि ये जो मुसीबत है, तारीख देता हूँ, लोग आ जाते हैं, फिर मैं चेंज करता हूँ। अब उन्होंने सोचा तारीख देता ही नहीं हूँ। इसलिए हमारी आज एक और डिमांड है चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से कि आप हाई कोर्ट से इमरान खान की जो बेल एप्लीकेशन है उसको सुना जाना चाहिए। कल हमने चीफ जस्टिस के सामने खड़े हुए, क्योंकि हमें पता चलता है, क्योंकि ये कानून क्या कहते हैं ये इजाज़त है हर पाकिस्तानी को कि वो जज साहब के सामने खड़ा होकर अपनी बात कर सकते हैं। उसी बिना पे हम भी खड़े हुए कि चीफ जस्टिस साहब, हमारी कई पिटिशंस हैं इमरान खान के लिए, जिनकी किताबें बंद हैं, कोर्ट ऑर्डर्स हैं, जिनके डॉक्टर्स को रसाई नहीं है, उनकी हमारी मुलाकातें सबकी बंद कर दी गई हैं। इमरान खान को बिल्कुल सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में किया गया, जो बहुत ही इलीगल और इंटरनेशनल और लोकल ह्यूमन राइट लॉज जो हैं उसके खिलाफ वर्जी है। ये पिटिशन सुनी जाएं, इसलिए हम कल खड़े होकर बात करना चाहते थे चीफ जस्टिस से। और दूसरी कि हाई कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डोगर साहब इमरान खान का बेल का केस लगाए, जो सलमान सफदर साहब कई दफ़ा कह चुके हैं कि अगर ये एक दफ़ा केस लग जाता है हाई कोर्ट में, तो वो कहते हैं कि 3 मिनट की बात है। इतना ये बेसिक केस है कि अगर 3 मिनट के लिए भी चीफ जस्टिस इसको सुन ले तो उनको बेल देनी पड़ेगी। इस वक्त आज वो जो हमेशा से हमने सुना है
کہ جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ. آج تک اس کیس کے اندر جسٹس ڈینائڈ تھی, صرف عمران خان کے لیے نہیں, کئی 100 لوگوں کو ڈینائی ہو رہی تھی. اب ہم امید کرتے ہیں کہ عمران خان کے اس فیصلے کی وجہ سے باقی جو لوگ اس میں جن کے اوپر یہی کیس ہے کنسپریسی کا, ان کو اس سے ریلیف ملے گا, کیونکہ سنا ہے کہ 4 لوگ ابھی بھی اسی کیس میں جیل میں ہیں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ لاہور سے ان کو رہائی ملے گی, ان کو بھی بیل ملے گی انشاءاللہ, کیونکہ 4 مہینے سے وہ جیل میں ہیں. اب ہم چیف جسٹس صاحب سے, سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب سے ہم انتظار کر رہے ہیں, کیونکہ ہمارے لائر سلمان صفدر صاحب اندر گئے ہیں اور ان سے ریکویسٹ کرنے کہ کل آپ نے نہیں سنا تھا فیملی کو, وہ آپ سے بات کرنا چاہتے تھے, تو اس لیے ابھی ہم سپریم کورٹ میں انتظار کر رہے ہیں کہ سلمان صفدر صاحب ان کو ریکویسٹ کرنے گئے ہیں کہ پھر آپ ان کو چیمبر میں سن لیں. تو آپ ان سے باہر بیٹھے ہیں پچھلے 2 گھنٹے سے اسی انتظار میں کہ چیف جسٹس صاحب ہمیں چیمبر میں بلا کے ہماری ریکویسٹ سن لیں گے عمران خان کی جو سالیٹری کنفائنمنٹ ہے اس کے بارے میں. مہربانی. میڈم, کل سے خبریں آ رہی ہیں کہ عمران خان پر اڈیالہ جیل میں اور بشرا بی بی پر سختیاں بڑھا دی گئی ہیں, کرنٹ لگنے کے حوالے سے بھی خبریں آ رہی تھیں, اس کی کیا وجہ ہے اور کیا اس میں صداقت ہے؟ مجھے نہیں, دیکھیں آخری جو ان کو ملاقات ہوئی ہے وہ علی بخاری جو ہیں ہمارے لائر, وہ منگل کے دن ملے تھے, اور بشرا بی بی کی جو بھابھی اور بیٹی ملی تھی. لیکن جب علی بخاری نے ہمیں آ کے بتایا تو وہ ہمیں بتا رہے تھے کہ انہوں نے ان کو بہت اچھے حال میں دیکھا ہے. عمران خان نے بالکل کہا ہے کہ ان کے ساتھ ٹارچر, ان کی کتابیں نہیں دی جا رہی. یاد رکھے, کہتے میں برداشت کر لوں گا. انہوں نے کہا میں برداشت, مجھے ٹارچر کیا جا رہا ہے, یہ انلیگل ہے سارا کچھ. عمران خان کا امتحان لیا جا رہا ہے نا, اور بشرا بی بی کو بھی سالیٹری کنفائنمنٹ میں رکھا ہوا ہے. لیکن یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کرنٹ کی, یہ انہوں نے بات کسی نے نہ فیملی نہ انہوں نے کی ہے. ایک دوسرا, ہمیں بھی کسی نے فون کر کے کہا کہ ایجنسیاں, اب میں کہوں گی آپ لوگ نہیں ریلے کر سکتے, لیکن یہ کہاں سے خبر نکلتی ہے کہ جب کسی کو ایکسیس نہیں ہے کہ اندر سیل میں یہ کہا کہ آپ غور سے سن لیں, یہ کہاں سے خبر آ رہی ہے؟ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ عمران خان کمزور ہو گیا, کیونکہ عمران خان نے پیغام بھیجا ہے کہ میں اگر ہمت کر سکتا ہوں جیل میں بیٹھ کر, میں سب کو کہہ رہا ہوں, اپنے پارٹی والوں کو اور سب لوگوں کو, مشکل وقت ہے, آپ نے گھبرانا نہیں ہے, یہ ٹائم گزر جائے گا انشاءاللہ. یہ سب سے اندھیرا وقت ہے, لیکن اس کے بعد اپنی پارٹی کو بھی کہتا ہوں مت ڈریں جیلوں سے. میں اپنی پارٹی کو کہتا ہوں مت گھبرائیں, ہمت کریں, آپ حق کے لیے کھڑے ہیں. آپ نے کوئی چوری نہیں کی جس کے لیے کھڑے ہیں, آپ کہ آپ مضبوط کھڑے حق کے لیے. یہ جو عمران خان کا میسج ہے, یہ سے ڈرے ہوئے لوگ, گھبرائے ہوئے لوگ ڈس انفارمیشن لگا لیں, اس کو بالکل نہ یقین کریں. مہربانی.